5 अगस्त 2019 मज आव जम्मू कशीर दफा 370 हटान। अत फैसलस खिलाफ आई सुप्रीम कोर्टस मज अर्जी दाखिल करने तो यथ मुतलिक अजकि पेट गई सुप्रीम कोर्टस मज समाज शुरू। जम्मू कशीर खसूसी हैसियत खत्म करने पत तकरीबन 4 वरी गसित गई अत मामलच बाकायदे समाज शुरू। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूडन सरबराही वाजिन 5 जजन हिंज आईनी बेंच कर अम मामले समात। अजकि पेट यह दुहै अत मामलस मज समात करने। सीनियर वकील कपिल सिब्बल आर्टिकल 370 मनसूखी मुखालफीन हिंद तरफ पैरवी करान। दफा 370 मनसूखी पे पन दलील पेश करान वोन कपिल सिब्बलन अत बुनियादस पे खड़ा जम्मू कशीरुक इंजमाम हिंदुस्तान सत हमेश रोज कि जम्मू कशीर मज आईन हुंद नाफिज करनुक अहकामात अम ब्रोह त सदर गसान, इसलिए दफा 370 हक छीनुक कह जवाज। कपिल सिब्बलम पोर माउंट बैटनस लिखन आमुत महाराजा हरी सिंह खत। महाराजा हरी सिंगन कशीर पे पाकिस्तान हमले के वक्त माउंट बैटनस चिठ लिखमज। कपिल सिब्बलन वोन महाराजा हरी सिंगन मजबूरी। महाराजा हरी सिंह न इंजमाम यछान मगर हुकूमत हिंदच मदद सत लुकन बचावन खतर कोरक इंजमाम। कपिल सिब्बलम वोन हुकूमतन कोर जमहूरियतुक बहाल किस नावस पे जमहूरी निजाम तबाह। तिमो कोर सुप्रीम कोर्टस मज यह रिश्ते मकलावन किस तरीकस पे सवाल। सिलसिलस मज सियासी बयानबाजी जारी। अक तरफ वोन PDP सदर महबूबा मुफ्ती जे लुकन सुप्रीम कोर्टस पे वारिया उम्मीद मगर यह सुप्रीम कोर्ट खतर तख बोड़ चैलेंज। अम ब्रोह कोर उमर अब्दुल्लाहन पन्न ख्यालातन हुंद इजहार। तह वनो आज सुबह सुनवाई दौरान उमर अब्दुल्ला कोर्टस मज पान मौजूद तो बे तरफ BJP सीनियर लीडर कवेंद्र गुप्तन कर उम्मीद जे सुप्रीम कोर्ट कर आर्टिकल 370 मनसूखे खिलाफ दायर तमाम दरखास्तन खारिज। यमन लीडरन हुंद क्या वन वलो बोजो। इंसाफ की उम्मीद है। इस मुल्क का जो भी बाशिंदा अदालत के दरवाजे खटखटाता है वो इस उम्मीद से खटखटाता है कि उनको इंसाफ मिले, और हम जम्मू कश्मीर के आवाम की तरफ से यहाँ सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने आए हैं इस उम्मीद के साथ कि हम ये साबित कर सकें कि 5 अगस्त 2019 जो जम्मू कश्मीर के साथ हुआ वो गैर कानूनी था, गैर आईनी था, और यही हमारा मौक़िफ़ रहेगा अदालत में। ये आज का दिन जो है, अभी तो बहुत दिन केस चलेगा, इसमें हमें उम्मीद है क्योंकि अगर आज सुप्रीम कोर्ट ने इसमें जम्मू कश्मीर के लोगों की वो मसलहत, वो फैसला, वो कुर्बानियां याद नहीं रखी कि जिसकी वजह से जो देके जम्मू कश्मीर एक आजाद हिंदुस्तान, जमहूरी हिंदुस्तान, एक सेकुलर हिंदुस्तान का हिस्सा बना, और सिर्फ एक पार्टी के एजेंडे की तस्कीन के लिए इसमें आगे जो है चले, मुझे लगता है वो न सिर्फ जम्मू कश्मीर के लिए बल्कि पूरे मुल्क के लिए खतरनाक हो सकता है। क्योंकि आपने देखा जो BJP की जमात है वो न सिर्फ अपनी ब्रूट मेजॉरिटी से इस मुल्क के आईन की धज्जियां उड़ाती है पार्लियामेंट के अंदर, जो 2019 5 अगस्त को हुआ जिस वक्त जम्मू कश्मीर के आईन को तहस नहस किया गया, बल्कि जो सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग्स है, हम सुप्रीम कोर्ट से कुछ नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट सिर्फ ये नजर में रखे कि इस मुल्क को आईन के मुताबिक चलाना है या BJP के कम्युनल एजेंडे के मुताबिक चलाना है। और जहां तक इनको खतरा नजर आता है तो ये तो तभी भी कहती थी 370 को हटाया गया तो यहाँ पर भारतीय झंडे का झंडा उठाने वाला कोई नहीं होगा, वो हटाया भी गया। आज पाकिस्तान के झंडे चढ़ने के बजाय यहाँ पर भारत का राज चलता है, ना कि पाकिस्तान का राज चलता है। ये तो पत्थरबाजों का समर्थन करने वाले लोग हैं, ये हुर्रियत का समर्थन करने वाले लोग हैं, ये मिलिटेंट्स के बेटों को नौकरियां देने वाले लोग हैं। तो खुद सुप्रीम कोर्ट इन सब चीजों का भी संज्ञान लेगा तो जो भी फैसला होगा स्वास्थ्य योग्य होगा और कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में होगा। अत मामलस पे कत कर वनकस खास मेहमान जुड़ेमत। BJP लीडर अल्ताफ ठाकुर तो नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर सलमान सागर साहब दोनवे वनकस जुड़ेमत, दोनवनी खैर मकदम। अल्ताफ साहब गो पृछो तही जमहूरियत
ناو ہیت جمہوریت بحال کرنے کس ناوس پہ جمہوری نظام آو تباہ کرنے یہ ون کپل سبلن تمو وون آز یہ سپریم کورٹس مز دل دلیل کیا واقعی یس پارٹی جمہوریت دم بران تم کورا جمہوریت نظام تباہ؟ منازع جہاں یوتان جمہوریت تعلق تھی وچھو اخ ارب 35 کروڑ لکو چھ نمائندہ یم نمائندہ چھ واتن پارلیمنٹس مز یت پارلیمنٹس مز بحث گو 370 کروا ختم کن 370 دمو روزن تکیاز اس 370 یہ 370 ملک کے خاطر واریاہ زیادہ خطرناک تہ پتہ کہ پتمین 7 ورین خاص کر پتم 30 وری نیو نمو یمن 32 ورین مز ملٹنسی روز تر ملٹنسی ہند وجہ اس 370 تو 370 ستم یہ کمی تو خامی یہ 370 روزت ہوت کہ یہ ملٹنسی ابریمم یہ پاکستانی ایجنڈا چلان یت مز حریت کانفرنس یت مز باقی چیز یہ پاکستانی جنڈ ISI جنڈ یہ دہے کنہ جنگ یہ دہے ٹرگیس چلان ہڑتال کیلنڈر باقی چیز ملک کے مفاد خاطر ٹھیک کی ملک کی ایکتا تو ملک کی یکجہتی کت ٹھیک تہ پتہ 5 اگست 2019 مز آو 370 ختم کرنے اس 370 گوڑے یہ اوریجنل پارٹیو ختم کورمت یمو صدر ریاست تہ ختم کورمت یمو یتک وزیر اعظم تہ ختم کورمت یمو رائے شماری تہ گوڑے کنمت تمو پولیٹیکل پاریو ام پتہ اس بھارتیہ جنتا پارٹی ہند گۄڈنِچ پٮ۪ٹھے اخ موقف اخ ایجنڈا کہ 370 کرو ختم تکیازِ اس ملکس مز یژھان اخ جنڈ اخ قانون تو اخ ہیڈ یہ گۄڈ پٮ۪ٹھے ین پہ بھارتیہ جنتا پارٹی بنے یم سات 2014 بھارتیہ جنتا پارٹی وجودس مز آئی تہذ جائے کت تھی کرو پن کت پور مگر ات کت متعلق ونو بہ کپل سبلن وون زی امیک حق یہ ہٹاؤنک حق اس آئینی اسمبلی آئین ساز اسمبلی یہ تمیک حق یہ پارلیمنٹس امیک حق کی تیل کت کن جواز بنان تو کت کن طور صحیح گژھان وچھو منازع یم سات یہ آرٹیکل 370 اونک جموں کشمیرس خاطر بڑ بار اخ سازش کانگریسن تو بیم تمس لائک مائنڈڈ جماعت تمو اخ بڑ بار سازش کرم یم سی جموں کشمیرک لک پنسے ملکس مز سیکنڈ کلاس سٹیزن زندگی گزاران تو غیر آئینی طریقہ تو بیک ڈور اینٹری کرت اونک ات انڈین پارلیمنٹس مز اونک یہ جناب 3 آرٹیکل 7 یم سات وہ بھارتیہ جنتا پارٹی 350 کھت زیادہ ووٹ آرٹیکل 370 خلاف ات ملک کس پارلیمنٹس مز آئی یہ کپر بنان غیر جمہوری تو یہ کپر بنان غیر جمہوری غیر قانونی بنان اخ جائز طریقہ تمنے پرژھو کہ سلمان صاحب اخ اپوزیشن پارٹی یم ات مز عرضی گزار تم ونان کہ یہ ہٹاؤن غیر قانونی مگر تہ بوزو الطاف صاحب ونان کہ یہ اننی غیر قانونی کیا ونو کہ منازع جی یہ ان غیر قانونی تیل ونو قانون اخ حصہ یہ سپریم کورٹ رولنگ پتم رولنگ تر مز آو یہ ون کہ یہ ہسا کورمت آکوپائی پرماننٹ پلیس ان کانسٹیٹیوشن آف انڈیا تو کہیں نہ کن جائے ونان تیل الطاف صاحب یا بی جے پی یم تہ نمائندہ تھی ونان تیل ہسا آئینی غلط تیل قانونی غلط تھی ونان کھڑی یت پہ تلن آو یہ پروسیجر اپناؤن آو سہ بالکل غلط آئینس ہیکو نا کہ آئین غلط تیل تمہ وز پرامسز کرنا آمت تمہ وز قانون بنومت تیل سوری پروسیسے غلط اوسمت تیل تمن 270 یا 75 ورین ٲسمٕتۍ غلط قانون پہ پکان یوتان دلیل دِوان کہ یہ ہسا گئی حالات ٹھیک 5 ؤری ہسا گئی حالات ٹھیک سہ ایفیڈیوٹ تہ کور گورمنٹن پیش کینٛہہ دۄہ برونٛٹھ 10-15 دۄہ برونٛٹھ ات آنریبل سپریم کورٹس مز یس تمو رِجیکٹ کوٚر آن دا بیسس کہ یہ ہسا چھنہٕ کتھ ڈیولپمنٹ تہٕ ایڈمنسٹریٹو افیئرس کینٛہہ یہ چھِ کتھ پُلٹِکل رایٹس یم لُکن ہٕنٛدۍ چھِ آمٕتۍ یم مزل کرنے تمن پہ کت کرنے یہ لیگل یہ ایکٹ کن یہ الیگل جی سرکار اوتر گورمنٹ آف انڈیا مز تمو یہ ایفیڈیوٹ بور نسا تن کنجنگ گھان کی لڑائی گھان کی ماردار گھان کی مگر تک سپریم کورٹ جواب یہ سو ایفیڈیوٹ سرکار آو رجیکٹ کرنے آن دا بیسس کہ نسا یہ قانونی مسئلہ اچھ وچن ٹیکنیکلٹی یہ صحیح کن غلط
سہ کر میں وقت فیصلہ آز ہیئرنگ یہ ویلکم سٹیپ یس ہیئرنگ اور نیشنل کانفرنس نیو ات مز لیڈ گۄڈٕ تہِ آز تہِ ٲسۍ سٲنۍ قٲید عمر عبداللہ صٲب پانہٕ سپریم کورٹس منٛز بیٚیہِ یِم اَسہِ مُلکٕکۍ لیڈنگ لایَر چھِ کپل سبل جی یُس تۄہہِ پانہٕ تذکر کوٚر یُس تۄہہِ پانہٕ ذِکر کوٚرُو تِمو کیٛاہ کیٛاہ دٔلیٖل کَرِ پیش تِمو کِتھ پٲٹھۍ ووٚن کہِ ایمرجنسی لاجنٕچ ضروٗرت ٲس نہٕ کٔشیٖرِ منٛز کینٛہہ بِنا لُکن ہٕنٛز راے دٮ۪ماغس منٛز تھٲیِتھ یا بِنا لُکن ہٕنٛز راے. بالکل سلمان صٲب یہ آمت سپریم کورٹس مز دلیل پیش کرنے کہ یم دلیل بہ گژھٕ تیوٗتاہ کینٛہہ بٹ اکھ چیٖز ونو بہٕ ضروٗر کہِ یۄس یہِ قونوٗنی لڑٲے چھِ گۄڈنِچ جیٖت چھِ سٲنۍ یہِ کورٹن کوٚر یہِ ایکسپٹ نسا یہِ چھُنہٕ مسلہٕ کنہِ جنگُک تہٕ لڑایہِ ہُنٛد تہٕ ڈیولپمنٹُک کینٛہہ یہِ چھُ مسلہٕ ییٚتہِ کٮ۪ن لُکن ہٕنٛدۍ حقوٗقن ہُنٛد پُلٹِکل رایٹس چھا تِہنٛدۍ سیف کِنہٕ نہ. أزکِس بحثس منٛز کپل سبل صٲبن یہِ تہِ اکھ ججمنٹ بیسِک سٹرکچر یُتھ قانوٗن آیٖنُک چھُ سُہ ہسا ہٮ۪کو نہٕ أسۍ مسلِتھ ہر وِزِ کینٛہہ سُہ چھُنہٕ صرف یِمن 320 یا 330 یا 340 پارلِمنٹیرین چھِ سُہ ہسا ہٮ۪کو نہٕ کٔرِتھ مسلِتھ کینٛہہ سو اس لیے أسۍ چھِ پوٗرٕ اُمید با اُمید یہِ شروعات چھِ واریاہ اصل پٲٹھۍ گٔمٕژ سٲنۍ قٲید ٲسۍ آز رِپرٛزنٹ کران سٲنِس جموں کشمیٖر کٮ۪ن لُکن سارنٕے ییٚلہِ عمر صٲب تتہِ ٲسۍ. جموں کشمیر کٮ۪ن لُکن چھُ یِوان رِپرٛزنٹ کرنہٕ الطاف صٲب کیٛاہ ؤنِو یِہُنٛد وَنُن چھُ زِ یُس کپل سِبلن موقف پنُن تھوٚو دلیٖل پیش کٔر یہِ چھِ جموں کشیٖرن ہٕنٛز آواز تہٕ تِمو ووٚن تتہِ تہِ سپریم کورٹس منٛز تہِ دلیٖل پیش کران ووٚن تِمو کہِ لُکن ہٕنٛز جموں کشیٖر ہٕنٛدٮ۪ن لُکن ہٕنٛز آواز آیہِ دباونہٕ یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ صحیح بیٚیہِ خاص طور پے ییٚلہِ نہٕ وُنہِ ایسمبلی چھنہٕ بحال جموں کشیٖر منٛز حکوٗمتٕچ نُمٲیندگی. منزہ جی گۄڈنیتھٕے چھُ مےٚ اعتراض أکِس کتھِ پٮ۪ٹھ یُس کپل سبل جی یا سلمان ساگر صٲب چھُ ونان جموں کشمیر کٮ۪ن لُکن ہٕنٛز آواز جموں کشمیر چھِ جوم الگ جموں کشمیرس منٛز چھُ کشمیر الگ اور جموں کشمیر ہٕنٛدۍ لُکن ہٕنٛز چھِ راے الگ الگ آرٹِکل 370 یس متعلق یُس دفعہ 307 چھُ اتھ منٛز چھُ الگ الگ راے أڑۍ لُکھ چھِ ونان آرٹِکل 370 تُلُن گوٚو ٹھیٖک أڑۍ لُکھ چھِ ونان آرٹِکل 370 تُلُن چھُ ٹھیٖک تہٕ گۄڈنیُکُے مطلب چھُ امیُک کہِ یہِ چھنہٕ سارنٕے لُکن ہٕنٛز راے چھنہٕ یہِ کینٛہہ. نمبر اکھ نمبر زٕ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ آرٹِکل بنووُکھ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ آرٹِکل لاگوٗ کوٚرُکھ یہِ اوس عارضی یُس کانگریس چھُ پنان یُس یِہُنٛد سپریم قٲید چھُ ونان جناب شیخ محمد عبداللہ صٲب ییٚمۍ ووٚن دوٚپُن یہِ نسا چھنہٕ قرآنٕچ کٕہٕنۍ تہِ آیت یہِ ہٮ۪کو نہٕ ہٹٲیِتھ آز چھِ اخبارن منٛز سُہ کَتٕنۍ آز تہِ ہٮ۪کو أسۍ وٕچھِو منزا امہِ پتہٕ کِتھ کٔنۍ چھُ ہٹاوُن کِتھ کٔنۍ أکِس بحث کوٚرُکھ واریاہس کالس اکھ ٲیی نہٕ طٔریٖقہٕ تِکیازِ لا بناون وٲلۍ چھِ اصل پٲٹھۍ 350 پلس ایم پیز یِمو اتھ خلاف ووٹ دِتھ تہِ کوٚر وۄنۍ یوٚتانۍ وۄمید چھِ یِہنٛز وۄمید چھِ نیشنل کانفرنسس یوٚتانۍ وۄنۍ یِمن وۄمید چھِ نیشنل کانفرنسس دپان یِم چھِ زبردست خوشی مناوان سپریم کورٹس منٛز گٔے اتھ ہیرنگ سپریم کورٹ چھُ سارنٕے لُکن ہُنٛد ہندوستان کٮ۪ن سارنٕے لُکن ہُنٛد اور سپریم کورٹس ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ گٔژھِتھ تہٕ سُنوٲے تہِ ہیٚکہِ تتہِ گٔژھِتھ یہِ چھنہٕ کٕہٕنۍ تہِ جیٖت یہِ چھُ لُکن دھوکہٕ یوٚتانۍ تعلُق چھُ سپریم کورٹُک وٕچھِو حظ سپریم کورٹ چھُ مُلکُک اکھ عظیٖم ادارٕ یُس مُلکٕچہِ سیفٹی تہٕ مُلکٕچہِ سِکیورٹی خٲطرٕ کٕہٕنۍ تہِ کمپرومایز کرنہٕ خٲطرٕ تیار چھُ مےٚ ووٚن تۄہہِ کنہِ جنگ گٔے بنٛد ٹائر گیس گئی بند شیلنگ گئی بند ہڑتال گئی بند بہٕ یِمہٕ تُہنٛدسٕے پوینٹس پٮ۪ٹھ یِمہٕ بہٕ مُلکس منٛز چھُ ساروی کھۄتہٕ عظیٖم گۄڈٕ آسان مُلکٕچ سیفٹی تہٕ سِکیورٹی تمہِ پتہٕ چھُ مُلکٕچ ایسمبلی تہٕ تِم چھِ امہِ پتہٕ یِوان سٲری چیٖز مُلکس منٛز گٔے کشمیٖرس منٛز گٔے یِم چیٖز بنٛد امہِ پتہٕ چھُو وٕچھان تُہۍ کہِ حالات کۭتیاہ چینج گٔے 370 ختم کرنہٕ پتہٕ تُہۍ چھِو وٕچھان یِم مےٚ گٔنزرٲے تۄہہِ کنہِ جنگ گٔے بنٛد ٹائر گیس گٔے ہڑتال گٔے شیلنگ گٔے ہُریت گوٚو پٲکستان گوٚو تِم جنڈٕ گٔے بنٛد امہِ پتہٕ یِم واریاہ بیٚیہِ بجہِ کامیٲبی چھِ تُہۍ چھِو وٕچھان کہِ گۄڈنِچ لٹہِ گوٚو آزٲدی پتہٕ G20 سمٹ
कश्मीरस मज युस बड़े कामयाब फुल सक्सेसफुल इवेंट रोज अम पत वुचान तुम कि 34 वहर पत यन पे जम्मू कश्मीर मज मिलिटेंसी गई मगर अमिच कत करान कि यह सही कत चलो तुम G20 कत करान या बाकी चीजन डेवलपमेंट हिज तुम कत करान सही छु मगर अश ये कत करान कि युस डेमोक्रेटिक राइट लुकन छु अश तमिच कत करान युस जमहूरी हक लुकन तमिच कत छु करान सलमान साहब तुम करो डिस्टर्ब डिस्टर्ब अल्ताफ सब डिस्टर्ब कर दियो मौक दी असल पे बार बार कैंडिडेट कत करने बाकी मे वो गोड़े यह सुप्रीम कोर्टन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एफिडेविट रिजेक्ट कोर्मुत कि यह एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर की ना डेवलपमेंटल इशू इशू लुकन हिंदन जज्बातन लुकन हिंद पोलिटिकल राइट्स इशू योत्ता कत आव G20 कर यह जुलजला जुलूस कड़ने बह वन अल्ताफ सबस या यम बाकी यीत थ्योरी साथ दिन वो लुक जुलजला जुलूस नान 89 तम तथ वक्त चीफ सतान लुक लक्ष बद लुक 89 तम दैट मीन्स यह पत्म वोन कत ये विज पाकिस्तान इंसर्जेंसी स्टार्ट कर तम ब्रो बाज़ाब्त सिस्टम चलान चाहे सो डेवलपमेंट चाहे फॉरेन टूरिस्ट चाहे बे डेवलपमेंट इशू या कॉन्फ्रेंस तम गसान आज जब आज कर G20 पत कर रिलेट नसा 370 तुलन ठीक क्या G20 को ये 3 वरी ब्रो अम खुद ज्यादा बेटर निजाम ये मसल यह तुम वनान यह तरी लुक सपोर्ट करान सह कित तर फिक्र सह तर फिक्र ये पूर पट डेमोक्रेसी ये फल दियो सह कर फिक्र ये इलेक्शन करो तुम इलेक्शन करान ये खौफ ये डर क्या लुक दिन जवाब 5 अगस्त फैसला सही कि गलत आज गो तुम जम किस बस नश आज डोगर बस नश तमिस पृसिव जम गवा ठीक कि गलत गो मे बासान आज कशर मुसलमान सत पंडित सत आज ज्यादा वनान जमुक डोगर बोय नसा मे सो गलत तमिस दरबार मूड छिन तमिस रूट छिन तमिस टूरिज्म तमिस सोरे खत्म तहस नहस गोमुत यह नैरेटिव फॉल्स नैरेटिव क्रिएट कर नसा डेवलपमेंट गई डेवलपमेंट हर रिजन ग डेवलपमेंट कह तुत इशू कि हमेशा बंद ग डेवलपमेंट रोज चालू इलेक्टेड गवर्नमेंट मज बे गवर्नर रोल मज बट मसल लुकन हकूकन यीचा प्रेजेंस क्या थावन फोर्सेस हर कुछ बयान पे क्या सियासी लुकन BJP मुखालिफ तीन एक्टिविटी पे क्या कदम लगा नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर या बाकी कह लीडर बारस मज कत कर सह बंद कर तमिस सिक्योरिटी विड्रा कर तमिस ब्लैक मेलिंग टैक्टिक्स कर तमिस ED घर सोजन तिम बाकी तक परेशान कर ये मूजूब क्या यह आवाज वथन की लुक अम सोचन कपिल सिबल जी कोर्टस मज कत कर यथ पे तजाद यह को स्टार्ट कपिल सिबल कोर्टस मज नेशनल कॉन्फ्रेंस रिप्रेजेंट करान थ्रू मोहम्मद अकबर वकील साहब यह करना बड़ बावर यह कत मोहम्मद अकबर वकील साहब थ्रू कपिल सिबल करान नेशनल कॉन्फ्रेंस रिप्रेजेंट तम कर यह कत बावर कि यह हसा सवाल कि यह मुल्क सालमियत पे जह क्वेश्चन ना तो ना बुथ इन वलिस मज मुल्क हिस्से BJP खो ज्यादा BJP कह कुर्बानी ये मज खास तौर पे ये मुल्क सालमियत झंड खादन कत कर यह झंड खादन मसल यह मसल ये लुको कत साथ हमेशा दितमुत पत्म 5-7 लुकन हिंद जज्बातन हिंद तिहंद हकूक चाहे जमिक लुक तिहंद जज्बातन हिंद ख्याल थवन तो राय अलग अलग क्या मगर ये वन क्या माइनॉरिटी तंजीम तिम हुकूमत क्या माइनॉरिटी तंजीम वनान कि अमे वजह से 370 की वजह से तिमन सत इम्तियाजी सलूक कर तिमन सत ज्यादती कर तथ मुतलिक क्या वनो तुम कर इलेक्शन तह तर पान फिक्री कि सही तो गलत क्या लुक कत साथ दिवान मुल्क मुल्क अल्ताफ साहब क्या वनो मुल्क इलेक्शन ये करना तेल कुस रीजन कम लूक कस कम्युनिटी कस इलेक्शन कर तेल कि लुकन हिज राय क्या मुनजा चलो खाब वुचनस टैक्स लगन की खाब पजन हर कस इंसान वुचन तो कह टैक्स तो लगन योतान इलेक्शन हूं मसल तुम वो नेशनल कॉन्फ्रेंस जिंदगी मज पंचायत BDC तो DDC इलेक्शन कर योतान
योतान इलेक्शन सवाल इलेक्शन तो गन मगर बोड़ सवाल बोड़ क्वेश्चन मुल्क की सेफ्टी तो मुल्क सिक्योरिटी खतर क्वेश्चन लुकन चाइना समेद आमन लुकन पाकिस्तान समेद तिमन लुकन कदगर लगाने तिमन लुकन यी आजादी दिन कम लुक जम्मू कश्मीर मज रूजित या हिंदुस्तान मज रूजित चाइनच कत कर हिंदुस्तान मज रूजित चाइना समेद हिंदुस्तान मज रूजित पाकिस्तान सत कर तिमन लुक यी बख्शन की बहरहाल बह वन कत सलमान साहब तो बोजान वारिया खुशी योतान मोन मानुन योतान बहुस वन सलमान साहब खुश हेयरिंग गई इन पे खुश रोजन सुप्रीम कोर्ट सारे बोजान मगर योतान मेन ज़ाती राय योतान बहुस वन यित को अमिस यकीन मेनिस यकीनस मज दफा 370 सह मूद वो चीज वन कर जल्दी आर्डर कि अत लगो सा कबर पे तख्ती तख्ती लिखियो कि डेट कम दह मूद ये लिखियो जल्दी। सलमान साहब क्या मुनज़्ज़र जी बदकिस्मती वर्कर पोलिटिकल पार्टी हूं सपोज बहुत एक पोलिटिकल पार्टी हूं वर्कर इथे पे अल्ताफ साहब एक पोलिटिकल पार्टी हूं वर्कर अकि पोलिटिकल पार्टी हिंद वर्करन दित गोडे वर्डिक्ट यह मोकलियो दफन कर कब्र पे लागुन वन कनी यह मूद यह सुप्रीम कोर्ट यह 5 जज पाने दिवान फैसला बीजेपी वर्कर यह कोर्ट एतमाद बढ़ावान कि कोर्ट एतमाद घटावान यह कोर्टस इज्जत थवान कि कोर्ट एतमाद एक मैंने नहीं डिस्टर्ब किया आप भी मुझे डिस्टर्ब ना करें प्लीज। बदकिस्मती यमो जोनमुत कोर्ट तो पन्न यमो जोनमुत ईडी तो पन्न यमो जोनमुत यह इनकम टैक्स डिपार्टमेंट तो पन्न टैक्स लागन मीटर लागन जानान यमो चीजों से लुक तंग कर तिम कर कत कहें तिम करो परेशान तिम कर 370 मुतलिक कत कहें शामस यह लड़के अगर फेसबुक पोस्ट कर 370 मुतलिक तमिस SHO थानस ना दिन DC सब कड़ PSA यह दबाव रोज ज्यादा कालस क्या वन मुल्क हिस्स ये वन चाइना तो बाकी तो चीज ज्यादा पता जम्मू कश्मीर मज नेशनल कॉन्फ्रेंस रोल मुल्क रोजन क्या हमने अम खतर कुर्बानी चाहे झंड चढ़ावन चाहे ये डेमोक्रेसी बहाल थवन मगर वर्कर हे गोड़े वन कोर्ट की गंतिक दो कि नसा यह आखिरी फैसले अत कब्र यह लागुन यमो नैरेटिव क्रिएट कोर्मुत दबाव दोस्त डरुक दबाव तम लुकन मज यह त्रावान मगर इलेक्शन ये गो वुनिक तान नकली इलेक्शन कर्म कनान ज्यादा सह चल इन वोल इलेक्शन चाहे असेंबली पार्लियामेंट सह इंशाल्लाह मज 5 अगस्त मुतलिक तमिक जवाब और सह जवाब मुल्क बराबर अल्ताफ साहब क्या वनो इलेक्शन खतर बीजेपी तैयार कर तैयार तो कर गसन असेंबली इलेक्शन तो तथ मज ताकि साफ नन कि लुकन हिंस क्या राय मुनज़्ज़ा जी भारतीय जनता पार्टी इलेक्शन तैयार मैं दिस त्रेन पैटर्न तैयार यमो दिस ग्रास रूट डेमोक्रेसी स्ट्रांग पार्लियामेंट इलेक्शन गसन तैयार असेंबली इलेक्शन गसन खतर तैयार और बेताब के असेंबली इलेक्शन ऐलान कर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ठीक बीजेपी इलेक्शन खतर तैयार तो लगातार बयान वुनिक तान बीजेपी कि वो जम्मू कश्मीर बीजेपी पार्टी हिंद वो तम यी वनान चाहे पार्टी लीडरान या पार्टी वर्करान तम वन कि चाहे पार्लिमानी इलेक्शन या पंचायत इलेक्शन या असेंबली इलेक्शन इलेक्शन खतर तैयार मगर इलेक्शन गस कर यह सवाल अपोजिशन अवामुक तो इलेक्शन बहरहाल राय क्या लुकन हिंज नन इलेक्शन मज मगर तम ब्रो सुप्रीम कोर्टस मज 370 मुतलिक समात जारी अजक पे गई शुरू तो दुहै रोज सुनवाई अत पे जारी तो कपिल सिब्बलन कर आज अत पे पन दलील पेश तो यथ मज तमो वोन कि यह 5 वरी पे वुचन क्या कि क्या इवेंट्स रोज अत पन हिस्ट्री यह वुचन कि कमन सिचुएशन मज कित कन आव 370 तो अत पे क्या तमाम तम विज कानून लेखन वल तिहज क्या सोच समझ बहरहाल समात जारी सुप्रीम कोर्ट की फैसले सारनी काबिल कबूल मगर अत पूर मामलस पे सियासी बयानबाजी तह जारी अल्ताफ ठाकुर साहब तो सलमान सागर साहब तुहद दोनवनी हूँ सठा शुक्रिया कत कर खतर खबर मज फिलहाल युत मगर तुम रूजो वुचान न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल आदाब।